बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। एमबी न्यूज़ के डिस्ट्रिक्ट बुलेटिन के साथ मैं हूं राबील सैयद। दीदार मुल्तानी ने लोगों को किया झूमने, नाचने और गाने पर मजबूर, मगर ऐसा क्यों और कैसे हुआ, जानते हैं नदीम चौधरी की इस रिपोर्ट में। अदाकारा दीदार मुल्तानी ने शायकीन को झूमने, नाचने, गाने पर मजबूर कर दिया और शायकीन कहते रहे आएँ झूमे, नाचे, गाएं। जी हाँ, ये नाम है दीदार मुल्तानी के नए ड्रामे का, जिसमें वो बहुत अहम किरदार अदा कर रही हैं और वाकई ही उनकी डांस परफॉर्मेंस पर शायकीन झूमते रहे। इस ड्रामे के लिए अदाकारा ने मारूफ ड्रेस डिज़ाइनर बाबूजी से खसूसी ड्रेसेस तैयार करवाए हैं और उनके गानों को कोरियोग्राफ किया है मारूफ कोरियोग्राफर कालू ने। और हर बार एक नई चीज़ देना दीदार मुल्तानी की फितरत सानिया बन चुकी है। दीदार मुल्तानी ने एक गुफ्तगू में बताया कि शायकीन की पसंद को अव्वलीन तरजीह देते हुए गानों की सिलेक्शन की जाती है और एक्टिंग में भी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, क्योंकि एक बार नाम बनने के बाद शायकीन आपसे बेहतर की तवक्को करते हैं। इसलिए मेरी कोशिश होती है कि हर बार शायकीन को एक नई चीज़ दूं और उसके लिए हमें कितनी मेहनत करनी पड़ती है। अगर आप हमारी रिहर्सल्स को आकर देखें तो आपको अंदाज़ा होगा। झूमे, नाचे, गाएं ड्रामा 4 अक्टूबर से लाहौर के महफिल थिएटर में स्टेज किया जा रहा है और इंतहाई कामयाबी से शायकीन के दिलों में अपनी जगह बना रहा है। इस ड्रामे में दीदार मुल्तानी के अलावा ज़ारा खान, नासिर चनियोटी, आगा माजिद, ताहिर नौशाद, अली खान, आबिद अली, रुबाब चौधरी, अंबर खान व दीगर अदाकार शामिल हैं। इस ड्रामे के राइटर डायरेक्टर ताहिर नौशाद हैं, जबकि प्रोड्यूसर अरशद चौधरी हैं। ये ड्रामा जो 4 अक्टूबर से लाहौर के महफिल थिएटर में कामयाबी से स्टेज किया जा रहा है। खबरों का सिलसिला मजीद आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले बुरेवाला से एमबी न्यूज़ के नुमाइंदे आबद हुसैन की इस रिपोर्ट में। डिप्टी कमिश्नर वहाड़ी इमराना तोकीर ने एसी बुरेवाला के हमरा असिस्टेंट डायरेक्टर ज़राअत तोसीब बुरेवाला से ऑफिस में किसान कार्ड सेंटर का दौरा किया। किसान कार्ड फराहमी सेंटर पर इंतजामात का जायजा लिया और किसानों के मसाइल सुनकर फौरी हल करने के अहकाम जारी किए। असिस्टेंट डायरेक्टर ज़राअत तोसीब राना तारिक हुसैन ने मोअज़्ज़िज़ीन मेहमानों को किसान कार्ड अप्लाई करने से तकसीम तक तमाम मराहिल के बारे में तफसील से आगाह किया। डिप्टी कमिश्नर इमराना तोकीर ने कहा कि वज़ीर आला पंजाब किसान कार्ड के लिए रजिस्ट्रेशन और कार्ड का अखराज जारी है। किसान कार्ड से किसानों को खाद, बीज, ज़राअत, अदवियात और ट्रैक्टर की खरीदारी पर सब्सिडी दी जा रही है ताकि ज़राअत तरक्की और काश्तकार खुशहाल हो। खबरों का सिलसिला मजीद आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चलें, पेशावर वकला कन्वेंशन पार्लियामेंट के पास आइन में तरमीम करने का अख्तियार है, लेकिन ऐसा भी नहीं कि तैयार मकसूदा आवान से आंखें बंद करके पास करवा लिया जाए। आईनी तरमीम जल्दबाजी में नहीं की जा सकती। तमाम सियासी वकला को एतमाद में लेना होगा। चोरी छुपे आईनी तरमीम की भरपूर मुखालफत करेंगे। आइन से आर्टिकल 199 को खत्म करना ज्यादती है। चीफ जस्टिस साहब को चाहिए कि बाइज्जत तरीके से रिटायर हो जाए। मौजूदा आईनी तरमीम से कानून का नक्शा बदल जाएगा। मौजूदा तरमीम के हवाले से कहा जा रहा है कि इससे मुकदमात जल्द हल होंगे। अगर मुकदमात का मसला हल करना है तो जजेस की तादाद बढ़ा दी जाए। चीफ जस्टिस से मुतालबा है कि जजेस के जो नाम आपके पास हैं जल्द अज जल्द इनकी तकर्री की जाए। खबरों का सिलसिला मजीद आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चलें, चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट का तकरीब से खिताब। पेशावर हमने टूटी हुई कुर्सियों पर बैठकर वकालत शुरू की। जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम जिस कुर्सी पर हम बैठते थे इनमें काफी खटबल हुआ करते थे। इश्तियाक इब्राहिम आज के नौजवान वकला बहुत खुशकिस्मत हैं जिन्हें आज तमाम सहूलियात मुहैया है। चीफ जस्टिस पेशावर सख्ती बर्दाश्त करके नौजवान वकला बहुत आगे जा सकते हैं। हम सुजुकी के पीछे लटक कर अदालत आते थे। चीफ जस्टिस पेशावर तमाम सूबों का दौरा किया है। लोग रुल रहे हैं मुकदमात में। चीफ जस्टिस 20-20 और 25-25 साल से मुकदमात चल रहे हैं। चीफ जस्टिस पेशावर वकला से दरख्वास्त है कि वो अभी साथ दें ताकि लोगों को फ्री रिलीफ देना मुमकिन हो। चीफ जस्टिस अब भी 2,62,000 केसेस जेर समाअत है। चीफ जस्टिस पेशावर ये सब की जिम्मेदारी है कि हम तमाम केसेस का हर वक्त फैसला करें। चीफ जस्टिस पेशावर बहुत सारे लोग अदालत आना नहीं चाहते।
खबरों का सिलसिला मजीद आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले, डस्का से गुलाम कादरी तहसील रिपोर्टर एमबी न्यूज की रिपोर्ट के मुताबिक हजरत पीर सैयद फरीद शाह चिश्ती साबरिया जहांगीरी के सजदा नशीन हजरत पीर सैयद खालिद शाह चिश्ती साबरी की रिहाइशगाह गुलाम मुस्तफ़ा कादरी पर खुसूसी आमद साहबजादा पीर सैयद खालिद शाह चिश्ती साबरी जहांगीरी ने मोहम्मद आफ्ताब मलिक फैसल शहजाद बट मोहम्मद शोएब मलिक शाहिद सदीकी राना अजमल हुसैन व दीगर से तकाजा मोहब्बत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से अपने बयान में कहा कि हम में से हर एक अब इतना सच्चा आशिक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि हद से बढ़कर इससे ज्यादा आशिक रसूल दुनिया में कोई भी नहीं। लेकिन ये एक तल्ख हकीकत है कि हमारी ज़िंदगी का 80% हिस्सा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात और अहकामात की पैरवी से यकसा हाली है और ये इश्क रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अनोखी किस्म है। हम आशिक रसूल हैं, लेकिन हमारी माशरियाती ज़िंदगी सीरत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोसों दूर है। अमली ज़िंदगी में सीरत की कोई झलक नहीं नज़र आती। सो इश्क का दावा करना और सच्चा आशिक बनना दो बिल्कुल मुख्तलिफ चीज़ें हैं। हकीकतन हम आशिक के दावेदार तो हैं, लेकिन सच्चा आशिक नहीं है। खबरों का सिलसिला मजीद आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले, डस्का से गुलाम मुस्तफ़ा कादरी तहसील रिपोर्टर एमबी न्यूज़ की रिपोर्ट के मुताबिक फास्ट मीडिया ग्रुप के ज़ेरे तमाम मजम्मती इजलास जिसमें हाजी मोहम्मद आसिफ मुगल गुलाम मुस्तफ़ा कादरी शाहिद सदीकी अदनान महमूद मलिक इजाज अहमद राना अजमल हुसैन और बाद दीगर ने कहा है कि अमेरिका की नाजायज़ औलाद हैं। इसराइल रियासती दहशतगर्द 7 अक्टूबर 2023 से गजा में बेगुनाह मर्द खवातीन और मासूम बच्चों को शहीद करने के बावजूद फ़लस्तीनियों के जज्बा जहाद कमज़ोर नहीं कर सका और यही फ़लस्तीनी अवाम की फतह है। हर मुसलमान पर फ़र्ज़ है कि क़िबला अव्वल मस्जिद अल अक्सा की आज़ादी के लिए कोशिश करें। अमेरिका एक बार फिर इसराइल की नाजायज़ पुष्ट पनाही करते हुए इसकी जंग में कूद रहा है और नहत्ते लुबनान की आवाम और फ़लस्तीनियों को शहीद करने में इसका खुलकर साथ दे रहा है, जो जुल्म की एक बदतरीन मिसाल है जिससे इनका मुसलमानों के खिलाफ तसब साफ जाहिर होता है। यही वजह है कि मुस्लिम ममालिक के हुक्मरान यहूदी व अंसारी से दोस्तियां छोड़कर इस्लाम की बका के लिए मुत्तहिद हो जाएं। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। जंग को आज तकरीबन 1 साल गुजर गया है, जिसमें 45,000 से ज़ायद मर्दों खवातीन और मासूम बच्चों को शहीद कर दिया गया है। हम इसराइली हमलों की फ़लस्तीन पर पुरज़ोर मज़म्मत करते हैं। फ़लस्तीनियों से हमारा रिश्ता क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। फ़लस्तीनियों से हमारा रिश्ता क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। जंग रहेगी, जंग रहेगी, जंग रहेगी, जंग रहेगी। इसराइल की बर्बादी तक जंग रहेगी, जंग रहेगी। इसराइल की बर्बादी तक जंग रहेगी, जंग रहेगी। कश्मीरियों से हमारा रिश्ता क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। कश्मीरियों से हमारा रिश्ता क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। खबरों का सिलसिला मजीद आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले, ऑर्गेनाइजर क्राइम यूनिट हेडक्वार्टर टाउनशिप में तकसीम माल मशरूका की तकरीब का इनकार किया गया। ऑर्गेनाइजर क्राइम यूनिट कैंट ने मुल्जिमान से बरामद होने वाला करोड़ों रुपए का मालियत का माल मशरूका असल मालिकान के सपुर्द कर दिया। मजीद तफसीलात जानते हैं हमारे चीफ क्राइम रिपोर्टर उमैर जट की इस रिपोर्ट में। जी बिल्कुल, वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज़ की हदायत पर ऑर्गेनाइज़ क्राइम यूनिट अवाम के जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ में पेश है। ऑर्गेनाइज़ क्राइम यूनिट हेड क्वार्टर टाउनशिप में माल मसरूका तकसीम करने की तकरीब का इनाकात किया गया। ऑर्गेनाइज़ क्राइम यूनिट कैंट ने मुल्ज़मान से बरामद होने वाला करोड़ों रुपए मालियत का माल मसरूका असल मालिकान के सपुर्द कर दिया। DIG OCU इमरान किश्वर के हमरा DSP सैयद हुसैन हैदर ने माल मसरूका तकसीम किया। इलाका थाना डिफेंस ए में होने वाली कब्ज़नी की बड़ी वारदात को ट्रेस कर लिया गया। मुल्ज़मान से 2 करोड़ 50 लाख रुपए बरामद कर मदई अब्दुल्ला बिलाल के सपुर्द किए गए। ऑर्गेनाइज़ क्राइम यूनिट लाहौर कानून शिकन अनासर के खिलाफ मुसलसल सरगर्म अमल है। SP नॉर्थ फरकान बिलाल का मजीद कहना था कि अवाम के जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए दिन रात कोशिशां हैं। DIG OCU इमरान किश्वर की तरफ से DSP सैयद हुसैन हैदर और इनकी टीम को शाबाश और तारीफ़ी सर्टिफिकेट से नवाजा गया। शहरियों ने अपनी जमा पूंजी वापस मिलने पर DIG OCU इमरान किश्वर और DSP सैयद हुसैन हैदर का शुक्रिया अदा किया। जी खबरों का सिलसिला मजीद आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले, मुल्क भर की तरह टोबा टेंसिंग में भी जमात इस्लामिया की जानिब से फ़लस्तीन के मजलूम आवाम के साथ इजहार यकजहती का दिन मनाया गया। खबर शामिल करते हैं टोबा टेंसिंग से मियां जहांजेब की रिपोर्ट के मुताबिक
امیر جماعت اسلامی پاکستان حافظ نعیم الرحمان کی اپیل پر 7 اکتوبر سوموار اعلان قومی یکجہتی فلسطین کے موقع پر شہباز چوک ٹوبہ ٹیک سنگھ میں قومی یکجہتی فلسطین و غزہ کیمپ کا اہتمام کیا گیا۔ اس موقع پر اعلان شہر نے بھرپور شرکت کی۔ اس موقع پر پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما چودھری ذوالفقار علی زلفی چودھری، صدر پاکستان پیپلز پارٹی ٹوبہ ٹیک سنگھ سٹی حاجی عبدالحمید آزی یوسی، چیئرمین ٹوبہ، سابق صدر ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن ضلع ٹوبہ ٹیک سنگھ میاں شعیب ایڈوکیٹ، سابق ممبر صوبائی اسمبلی میاں محمد رفیق، نائب امیر جماعت اسلامی ضلع ٹوبہ ٹیک سنگھ میاں ارشد جاوید ایڈوکیٹ، امیر جماعت اسلامی زون ٹوبہ ٹیک سنگھ میاں وکیل احمد، موبائل یونینز کے عہدیداران سمیت کارکنان کی کثیر تعداد بھی موجود تھی۔ اس موقع پر مقررین نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ فلسطین کے مجاہدوں نے اسرائیل کو شکست دی ہے اور 1 سال سے مذمت کر رہے ہیں، جبکہ اسرائیل فوجی نہتے شہریوں کو قتل کر رہی ہے، ہسپتال، سکولز، خیمہ بستیوں پر بم باری کر کے مسلمانوں کی نسل کشی کر رہا ہے، جس کی جتنی بھی مذمت کی جائے اتنی ہی کم ہے۔ ہم حکمرانوں سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ فوری طور پر فلسطین کے مجاہدین کی مالی مدد فراہم کریں اور زخمیوں کو طبی امداد فراہم کرنے کی کوشش کریں تاکہ فلسطین کے مظلوم مسلمانوں کی داد رسی ہو سکے۔ خبروں کا سلسلہ مزید آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتاتے چلے، گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان سے گورنر ہاؤس میں UK پاکستان UPTIB ٹریڈ اینڈ انویسٹمنٹ بورڈ کے وفد نے UK پاکستان ٹریڈ اینڈ انویسٹمنٹ بورڈ کے چیف ایگزیکٹو ڈائریکٹر آفس تجمل حسین کی قیادت میں ملاقات۔ بیورو چیف لاہور عظیم چودھری سے پاکستان کے پولین کے قیام کے بارے میں آگاہ کیا۔ گورنر پنجاب نے UPTIB کہ عالمی سطح پر پاکستان کا مثبت امیج اجاگر کرنے میں کردار کو سراہا۔ گورنر پنجاب نے پاکستان اور UK کے مابین تجارت کو فروغ دینے اور پاکستان کے اہم شعبوں میں بین الاقوامی سرمایہ کاری کو راغب کرنے میں UPTIB کی کوششوں کو بھی سراہا۔ گورنر پنجاب نے کہا کہ ملک میں معاشی ترقی کے لیے سیاسی استحکام بہت ضروری ہے۔ معاشیات کے اشاروں میں کچھ بہتری آنا شروع ہو گئی ہے۔ گورنر پنجاب کے وفد کو پاکستان کے مثبت امیج کو بہتر بنانے اور عالمی سرمایہ کاری کو فروغ دینے کے لیے ہر ممکن تعاون فراہم کرنے کی یقین دہانی کروائی۔ خبروں کا سلسلہ مزید آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتاتے چلے، چنیوڑ سے رانا تجمل وسیم کی رپورٹ کے مطابق کسان بچاؤ تحریک کے صدر سید تنویر حیدر شاہ نے کہا ہے کہ کسان اتحاد کے مرکزی صدر ملک ذوالفقار عوان مہر انور گروپ نے بھی کسان بچاؤ تحریک کی حمایت کر دی۔ سید تنویر حیدر شاہ نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ زراعت پاکستان کی معاشیات کی ریڑھ کی ہڈی ہے، مگر پنجاب حکومت کی ناقص پالیسیوں کی وجہ سے کسان بدحالی کا شکار ہو چکا ہے۔ بجلی کی بڑھتی ہوئی قیمتوں نے کسان کی کمر توڑ دی ہے اور کھاد مافیا نے بلیک میں کھاد خریدنے پر مجبور کیا، پھر رہی صحیح کسر گندم اور مکئی کی قیمت نے نکال دی۔ اب کماد کا سیزن ہے، مگر میلز مالکان کی طرف کسانوں کے کروڑ روپے واجب ادا ہیں جو کہ ابھی تک ادا نہیں کیے گئے۔ فی الفور کسانوں کو پیمنٹ کی ادائیگی کی جائے اور گنے کی قیمت فی من 500 روپے مقرر کی جائے۔ ہماری وزیر اعلیٰ پنجاب اور وزیر اعلیٰ پاکستان سے اپیل ہے کہ کسان دوست پالیسی کو مرتب کیا جائے تاکہ کسان نقصان سے بچ سکے اور معاشیات بحال رہے۔ خبروں کا سلسلہ مزید آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتاتے چلے، ڈسکا سے غلام مصطفیٰ قادری تحصیل رپورٹر MB نیوز کی رپورٹ کے مطابق 8 اکتوبر 2005 3 رمضان المبارک بروز ہفتہ صبح 8:52 کا زلزلہ پاکستان اور آزاد کشمیر کی سرزمین پر ایک قیامت بن کر ٹوٹا۔ لمحوں میں بستیاں اجڑ گئی، گھر ملبے میں بدل گئے اور ہزاروں زندگیوں کا چراغ گل ہو گیا۔ وہ دن جب زمین لرزائی تو لوگوں کے دل بھی لرز گئے، چیخو پکار، سسکیاں، خاموش آہیں ہر طرف بکھر گئیں۔ یہ زلزلہ نہ صرف عمارتوں بلکہ بے شمار خوابوں اور امیدوں کو بھی اپنے ساتھ لے گیا۔ آج بھی اس سانحے کی یاد دلوں میں تازہ ہے اور بچھڑنے والوں کا غم کبھی نہ بڑھنے والا زخم بن کر رہ گیا ہے۔ قدرتی آفت سے آگاہی اور بچاؤ کے قومی دن کے موقع پر اپنے پیغام میں مرکزی چیئرمین یوتھ اسمبلی فار ہیومن بابر حسین سلاری اور غلام مصطفیٰ قادری انفارمیشن سیکرٹری سینٹرل پنجاب نے کہا کہ 8 اکتوبر 2005 کو آنے والا زلزلہ پاکستان کی تاریخ کا خوفناک زلزلہ تھا۔ 19 سال بعد بھی اس بدترین زلزلے کی تباہیاں ذہنوں پر نقش ہیں۔ زلزلے میں جاں بحق افراد کے اہلِ کے ساتھ مکمل ہمدردی کا اظہار کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ تمام مرحومین کی مغفرت فرمائے۔ پاکستانی
قوم نے ہمیشہ ثابت کیا ہے کہ وہ آزمائش کی ہر گھڑی پر پوری اترے گی۔ قوم نے زلزلے سے متاثر بھائیوں کی کھلے دل سے مدد کر کے احتساب و قربانی کی مثال قائم کی۔ خبروں کا سلسلہ مزید آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتاتے چلے چنیوڑ سے رانا تجمل وسیم کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر سیفی اللہ گوندل نے ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی چنیوڑ کے افسران سے میٹنگ کی۔ میٹنگ میں ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر و ڈپٹی کمشنر ریونیو رانا محمد عمر، اسسٹنٹ کمشنر ڈسٹرکٹ مانیٹرنگ آفیسر شمس الرحمان، سی او ایجوکیشن ڈاکٹر محسن عباس، ڈی او سیکٹری و ایلیمنٹری لٹریسی محمد عبد الجلیل، میڈم خدیجہ بخاری، ڈاکٹر روبینہ گل، ڈپٹی ڈی اوز میڈم زاہدہ عظیم، روبینہ چودھری، محمد اسحاق، تبسم نور الزمان، نمائندہ اسپیشل ایجوکیشن فرد طفیل و دیگر افسران نے شرکت کی۔ چیف ایگزیکٹو آفیسر ڈاکٹر محسن عباس نے ضلع بھر کے اسکولوں کی مجموعی کارکردگی، سہولیات، انفراسٹرکچر و دیگر امور کے حوالے سے تفصیلی بریفنگ دی۔ ڈپٹی کمشنر سیفی اللہ گوندل نے جملہ ایجوکیشن افسران کو روزانہ کی بنیاد پر اسکولوں کے وزٹ کرنے اور اسکولوں میں کوالٹی ایجوکیشن کی فراہمی، بہتری و بحالی کے حوالے سے ہدایت جاری کی۔ ان کا کہنا تھا کہ وہ خود بھی تعلیمی اداروں کے وزٹ کریں گے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اسکولوں کی بیوٹیفیکیشن کے حوالے سے جاری کاموں کی مزید تیزی کرے اور درپیش مسائل سے افسران کو آگاہ کریں۔ خبروں کا سلسلہ مزید آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتاتے چلے چنیوڑ سے رانا تجمل وسیم کی رپورٹ کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز شریف کے ویژن کے مطابق ڈرائیونگ لائسنس کا حصول مزید آسان بنا دیا گیا۔ سٹی ٹریفک پولیس کی جانب سے ڈرائیونگ لائسنس کے حصول کے لیے آگاہی مہم جاری ہے۔ ڈسٹرکٹ ٹریفک آفیسر بابر نواز نے آگاہی مہم کے حوالے سے اسکول کالج کا وزٹ کیا۔ ڈسٹرکٹ ٹریفک آفیسر نے اسکول کالجز کے سربراہان سے ملاقاتیں کی، ڈرائیونگ لائسنس کے حصول کے لیے تبادلہ خیال کیا۔ ڈسٹرکٹ ٹریفک آفیسر بابر نواز نے کہا کہ اساتذہ طلباء کو ڈرائیونگ لائسنس کے حصول کے لیے تمام سہولیات مہیا کی جائیں۔ آگاہی مہم کے سلسلے میں ٹریفک ایجوکیشن یونٹ کے افسران نے مختلف اسکول کالجز کا وزٹ کیا۔ طلباء کو ڈرائیونگ لائسنس کی اہمیت، ڈرائیونگ لائسنس کے حصول کے لیے طریقہ کار سے آگاہی دی گئی۔ طلباء سہولت سے فائدہ اٹھا کر ڈرائیونگ لائسنس بنوا سکتے ہیں۔ ٹریفک ایجوکیشن یونٹ نے طلباء میں ڈرائیونگ لائسنس کے حصول کے حوالے سے آگاہی پمفلٹ تقسیم کیے۔ خبروں کا سلسلہ مزید آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتاتے چلے ڈی چوک پر احتجاج کرنے کا کیس، علیمہ خان اور عظمیٰ خان کے جسمانی ریمانڈز پر محفوظ فیصلہ سنا دیا گیا۔ سردار محمد علی، ڈائریکٹر بیورو چیف، اٹک کی رپورٹ کے مطابق انسداد دہشت گردی عدالت نے علیمہ خان اور عظمیٰ خان کے جسمانی ریمانڈ کی استدعا پر محفوظ فیصلہ سنا دیا۔ عدالت نے بانی پی ٹی آئی کی بہنوں کو مزید 2 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا۔ بانی پی ٹی آئی کی بہنیں علیمہ خان اور عظمیٰ خان کے خلاف کیس کی سماعت ہوئی۔ انسداد دہشت گردی عدالت کے جج ابوالحسنات ذوالقرنین نے سماعت کی۔ وکیل فیصل چودھری نے علیمہ خان اور عظمیٰ خان کو کیس سے ڈسچارج کرنے کی استدعا عائد کر دی۔ فیصل چودھری نے کہا کہ عظمیٰ خان اور علیمہ خان کو موقع سے گرفتار کیا گیا۔ دونوں خواتین نہتی تھیں، ان کے پاس کچھ نہیں تھا۔ عظمیٰ خان اور علیمہ خان کو حبس بھیجا میں رکھا گیا۔ 24 گھنٹے کے اندر عدالت پیش نہیں کیا گیا۔ عظمیٰ خان اور علیمہ خان بانی پی ٹی آئی کی بہنیں کیس سیاسی نوعیت کا ہے۔ جج ابوالحسنات ذوالقرنین نے استفسار کیا کہ عظمیٰ خان اور علیمہ خان سے مزید کیا تفتیش کرنی۔ پروسیکیوٹر راجہ نوید نے کہا کہ عظمیٰ خان، علیمہ خان کے خلاف کیس سنگین نوعیت کا ہے۔ وکیل عاصم بیگ نے کہا کہ علیمہ خان، عظمیٰ خان کی عمر دیکھیں۔ عدالت نے علیمہ خان اور عظمیٰ خان کے جسمانی ریمانڈ کی استدعا پر فیصلہ محفوظ کر لیا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی، دیکھتے رہیں ایم بی نیوز۔